अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदली। व नाज़रीन, इस वक्त तो मैं मौजूद हूं सुप्रीम कोर्ट के अंदर और अब से कुछ देर बाद सुप्रीम कोर्ट में एक बड़ा अहम केस जो है वो टेकअप हो रहा है। लेकिन अभी मैं बात करूंगा तोशा खाना केस के अंदर। आज जो एक बहुत बड़ा धमाका किया है इमरान खान की लीगल टीम ने, इमरान खान के वकला ने। आपको पता है कि जज हुमायूं दिलावर साहब की अदालत में इमरान खान का जो तोशा खाना का जो मामला है वो जेर समात है और उसमें भी जो कार्रवाई चल रही है वो कार्रवाई एक बैक वक्त सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी लटकी हुई है, हाई कोर्ट के अंदर भी लटकी हुई है। लेकिन जो तोशा खाना की जो डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट है वहां पे ये कार्रवाई चल रही है। तो इसमें कल की समात जब खत्म हुई तो आज इसके ऊपर फिर दोबारा जब दलाइल शुरू हुए तो आज जज हुमायूं दिलावर साहब की कोर्ट में आज जो गौहर खान थे, जो इमरान खान के वकील हैं, वो भी आज पेश हुए। इलेक्शन कमीशन के वकला भी इस केस में आज पेश हुए। लेकिन इमरान खान साहब के वकला ने आज इसमें बहुत बड़ी तबाही फेर दी है। उन्होंने एक तो जज साहब के ऊपर एतराज किया और बड़ी इंटरेस्टिंग डिटेल्स हैं, वो सारी डिटेल्स आपके सामने रखते हैं। एक तो उन्होंने इमरान खान की जो हाजिरी थी उससे इस्तिस्ना की जो है वो अर्ज की, अदालत के सामने दरखास्त रखी और उसके बाद फिर वकील इलेक्शन कमीशन जो थे उन्होंने एतराज उठाया इमरान खान की जो वकला की ये दरखास्त थी हाजिरी से इस्तिस्ना की। और उन्होंने कहा कि चेयरमैन पीटीआई को उनको किसी सूरत भी इस्तिस्ना का हक अब नहीं मिलना चाहिए। इसके ऊपर जो गौहर अली थे उनका मुकालमा हुआ अमजद परवेज से कि आपको क्या जल्दी है, ट्रायल में मुलजिम को मुकम्मल कानूनी हक मिलना चाहिए, क्या बेहतर नहीं था कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर ट्रांसफर दरखास्त भी साथ लगा ली जाती, ये जज साहब ने सवाल किया। उसके बाद फिर गौहर अली खान ने जो है वो हुमायूं अख्तर साहब के सामने, चूंकि हुमायूं अख्तर साहब इस केस में जज हैं और उनको आपको पता है कि उनकी कुछ मुतनाज़ा पोस्ट जो है वो चल रही हैं कुछ अरसे से, तो उसका जो मामला था वो उनके सामने रखा। उन्होंने कहा कि ये जो आपकी पोस्टें ये फेसबुक की, क्या ये आपकी पोस्टें? और इसके बाद उन्होंने कहा, जज साहब ने कहा कि आपको नहीं लगता कि इनकी जुडिशियल इंक्वायरी होनी चाहिए, क्या इन फेसबुक पोस्टों की फॉरेंसिक हुई है? उन्होंने कहा कि अकाउंट तो मेरा है लेकिन ये जो फेसबुक के ऊपर पोस्टें नहीं है, पोस्टें लगी हुई हैं, ये मेरी नहीं है। इसके बाद उन्होंने कहा कि जो वकील थे इमरान खान साहब के, उन्होंने कहा कि हमने आपकी पोस्टें देखी, हमें बहुत दुख हुआ, हमने आपकी तमाम जो पोस्टें वो फेसबुक के ऊपर देखी और तोशा खाना केस में फेयर ट्रायल जो है वो एक बुनियादी सवाल है। और इसके बाद हुमायूं दिलावर साहब ने कहा, आप क्यों नहीं इन फेसबुक पोस्टों को जुडिशियल इंक्वायरी के सामने लेकर जाते? मैं उम्मीद कर रहा था कि अदालत इन पोस्टों की तरदीद करेगी, कर देंगे। ये जज साहब ने कहा, अपने फेसबुक अकाउंट का उन्होंने जो है वो दौरान समाअत इस बात की तस्दीक कर दी कि जो फेसबुक अकाउंट है वो उनका ही है और उन्होंने कहा कि जो इसके ऊपर जो पोस्टें लगी हुई हैं वो मेरी नहीं है। आप जुडिशियल इंक्वायरी करवा सकते थे, आप सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। तो इसके ऊपर जो हुमायूं गौहर अली खान थे उन्होंने कहा कि पोस्टें ठीक है, यानी अदालत के लिए दुरुस्त नहीं कि ट्रायल चलाए। और उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ट्रांसफर दरखास्त दायर की तो तब फेसबुक मवाद जो है वो हमारे सामने नहीं था, तमाम पोस्टें फेसबुक पर मौजूद हैं। फेयर ट्रायल और इंसानी हकूक हर फर्द का बुनियादी हक होता है। तो इसके बाद जो इलेक्शन कमीशन के वकला थे वो बड़े सीख पा हुए। उन्होंने कहा, चेयरमैन पीटीआई पहले ही ट्रांसफर की दरखास्त दायर कर चुके हैं और चेयरमैन पीटीआई को अदालत पर वैसे ही एतमाद नहीं है और जो कुछ तहरीक इंसाफ सड़कों के ऊपर करती है आज वही कुछ उनके वकला ने यहाँ भी किया। और आपने अदालत की करैक्टर असैसिनेशन की और कई माह से चेयरमैन पीटीआई अदालत से फरार हासिल कर रहे हैं और चेयरमैन पीटीआई अपनी दरखास्त पर इस्तिस्ना पर दस्तखत करना भी पसंद नहीं करते। और उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद के अंदर भी इनका एक जो है वो केस चल रहा है, तकरीबन 1.5 माह का स्टे आर्डर चेयरमैन पीटीआई ने एंजॉय किया। उनको बड़ा चूंकि गुस्सा आया कि ये जो पोस्टें, ये पोस्टों की जो है वो बात क्यों की गई इस जो है वो इस समात के अंदर। ये उनके लिए एक बड़ा शॉकिंग का मरहला था कि ये क्या कर दिया है इमरान खान ने। फिर उसके बाद जो अमजद परवेज साहब थे उन्होंने कहा कि आपकी अदालत में ट्रांसफर दरखास्त दायर करना सिर्फ ताखीरी हरबा है। चेयरमैन पीटीआई आज भी कमरा अदालत में पेश नहीं हुए। केस में गवाह अपनी ड्यूटी दूसरे शहर जो है वो छोड़ कर आता है और अपनी ड्यूटी देता है। मैंने भी साबिक वज़ीर-ए-आज़म के केसेस में वकालत की है। वकील इलेक्शन कमीशन अमजद परवेज ने चेयरमैन पीटीआई की दोनों दरखास्त
درخواستیں جو ہے وہ خارج کرنے کی استدعا کر دی. ایک تو انہوں نے یہ درخواست کی تھی کہ جو جج ہمایوں دلاور صاحب ہیں ان کے اوپر ہمیں اعتماد نہیں ہے. دوسرا انہوں نے خان صاحب کی جو استثناء تھی اس کے اوپر جو ہے وہ حاضری کی استثناء کی درخواست جو ہے وہ دائر کی تھی. انہوں نے کہا کہ بغیر بیان حلفی چیئرمین پی ٹی آئی کو عدالت پر کیچڑ اچھالنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی. آپ کی کریکٹر اسیسینیشن کے لیے ایسا مواد عدالت لے کر کیوں آئے. وکیل الیکشن کمیشن امجد پرویز نے عدم اعتماد کی درخواست پر بھی اعتراض اٹھایا. ان کو جب عمران خان کے وکلاء نے جج صاحب کے اوپر عدم اعتماد کیا تو انہوں نے کہا کہ یہ چیز بھی ایکسیپٹیبل نہیں ہونی چاہیے. اور جج صاحب نے پھر گلہ کیا کہ آج جو کچھ تحریک انصاف باہر کرتی ہے وہی کچھ آج جو ہے وہ گوہر علی خان نے کمرہ عدالت کے اندر کیا. اور گوہر علی خان جوڈیشل انکوائری میں بھی جا سکتے تھے اور پی ٹی آئی جیسے ٹرولنگ کرتی ہے ویسے ہی گوہر علی خان نے کیا. اور جو جواب الجواب آیا اس کے بعد انہوں نے کہا جی کہ ہم نے عدالت کو متنازع کبھی بھی نہیں بنایا. یہ عمران خان کے وکیل نے کہا میں نے فیس بک پوسٹیں دائر درخواست کے ساتھ لگائی ہیں. کیا ہمارا اتنا بھی حق نہیں کہ ہم غیر جانبدار ٹرائل کی بات کریں. جانبدار ہونے کے بعد جج صاحب کے پاس فیصلہ کرنے کا اختیار نہیں رہتا. اگر جج ایسی پوسٹیں اپلوڈ کرے تو کیا کیس غیر جانبدارانہ طریقے سے سنا جا سکتا ہے. اس کے بعد جو فیصلہ تھا ان درخواستوں کے اوپر وہ محفوظ کیا گیا. عمران خان صاحب کی جو درخواستیں تھیں ان کے اوپر جو فیصلہ تھا وہ محفوظ ہوا. بہرحال میں آپ کو بتاؤں کہ آج کا جو یہ ایپیسوڈ ہوا یہ بڑا ہی حیران کن تھا. چونکہ جو پوسٹیں اگر آپ ہمایوں دلاور صاحب کی فیس بک پیج کے اوپر جائیں فیس بک آئی ڈی کے اوپر جائیں تو وہ ایک طرف تو یہ اس چیز کی وہ تصدیق کر رہے ہیں کہ یہ جو فیس بک کی جو آئی ڈی ہے یہ ان کی ہے. تو ظاہر ہے آپ کو بھی پتا کہ جب آئی ڈی ہوتی ہے تو پھر آپ اس کے اندر جو کانٹینٹ اپلوڈ ہو رہا ہوتا ہے. اگر سپوز ہمارا جو یوٹیوب چینل ہے تو میں اب یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ یہ یوٹیوب چینل جو ہے وہ میرا بصد احترام عدالت کا بہت احترام ہے لیکن میں یہ کلیم نہیں کر سکتا کہ یہ جو میرے نام سے یہ یوٹیوب چینل چل رہا ہے جس کے اوپر میں اپنا کانٹینٹ ڈال رہا ہوں تو میں یہ کہوں کہ یار یہ یوٹیوب چینل تو میرا ہے لیکن اس چینل کے اوپر جو میں کام کر رہا ہوں یہ میرا نہیں ہے. تو یہ تو نہیں ہوتا. بہرحال وہ جو پوسٹر اگر آپ چیک کریں گے تو اس میں بڑی عجیب بھی چیزیں ہیں. بڑی عجیب چیزیں ہیں. مطلب ایک لے میں ان کی جو ہے وہ پوسٹیں ہیں. کہیں سے بھی نہیں لگتا کہ ایک جج جو ہے وہ اس طرح کی پوسٹیں کر سکتا ہے. کہیں سے بھی نہیں لگتا. وہ پوسٹیں ان کے پیج کے اوپر موجود تھیں اور وہ معاملہ بڑا ہائی لائٹ ہوا تھا. اور اتفاق سے ہم جیسے لوگ تو شاید یہ سوچ رہے تھے کہ اگر اس چیز کا ذکر آئے گا پوسٹوں کا ذکر آئے گا تو ممکن ہے جو معزز جج صاحب ہیں وہ اس چیز کے اوپر اس کا انکار کر دیں گے. وہ بتائیں گے کہ یہ ان کی نہ تو آئی ڈی ہے اور نہ ان کی پوسٹیں ہیں. لیکن یہ ایک بہت بڑا سرپرائز تھا کہ جج صاحب نے اس بات کو تسلیم کر لیا کہ یہ آئی ڈی ان کی ہے. پھر انہوں نے کہا جی کہ نہیں اچھا ویسے آئی ڈی تو میری ہے لیکن اس معاملے کو کہیں اور لے کر جائیں آپ. تو یہ ایک بڑا حیران کن لمحہ تھا کمرہ عدالت کے اندر. بہرحال یہ جو عمران خان کے وکیل ہیں انہوں نے آج ایک بہت بڑا دھماکہ کیا اور میرے خیال میں بات اب جو ہے وہ نیکسٹ لیول کے اوپر چلی گئی ہے. ٹھیک ہے ان کا رائٹ ہے اگر ان کو کسی کے اوپر اعتماد نہیں ہے تو اس کی انہوں نے ساتھ جسٹیفیکیشن لگا دی کہ جو جج صاحب کا باعث ہے عمران خان کے ساتھ جو تعصب ہے وہ بالکل واضح طور کے اوپر جو ہے وہ نظر آ رہا ہے ان کی فیس بک پوسٹوں کے اندر. اور وہ فیس بک کے اوپر جو پوسٹیں میں چاہوں گا ایک دفعہ آپ وہ خود جا کر دیکھیں. بہت سارے لوگوں نے تو اب اس کو جو ہے وہ شیئر بھی کیا ہائی لائٹ بھی کیا. مجھے اجازت دیجیے اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.